बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज इस्लाम का जो पहला हुक्म है ना, उस पे एक बात होगी। यानी सबसे पहला जो इस्लाम का हुक्म था, जो पहली अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन पे वही नाज़िल हुई, वो क्या था? इल्म। इकरा, पढ़ो। तो आज इकरा यानी कि इल्म, उसके बारे में बात होगी। तो अल्लाह ने कुरान पाक में अपने हबीब को कहा, ऐ मेरे हबीब, आप फरमा दीजिए कि जानने वाला और ना जानने वाला यानी आलम और जाहिल बराबर हो सकते हैं। तो आगे दूसरी आयत में अल्लाह ने कहा, इस बात की परख वो रखते हैं जो अक्लमंद होते हैं। यानी कि अक्लमंद इंसान समझता है कि आलम और जाहिल बराबर नहीं हो सकते। दीन इस्लाम ने इल्म की अहमियत को बहुत ज़्यादा वाज़ेह फरमाया। चुनाचे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन पर जो पहली वही नाज़िल हुई, तो उसका पहला लफ्ज़ क्या था? इकरा, यानी पढ़िए। ज़हन में ये बात आती है कि तौहीद बहुत अहम होती है। इसके बग़ैर इंसान की निजात ही नहीं। शिरक वाला बंदा कभी जहन्नम से निकल ही नहीं सकता। तो अहम पैगाम तो तौहीद का होना चाहिए था, मगर पहला मैसेज क्या आया? इकरा, पढ़ो। यानी कि तौहीद के बारे में नहीं कहा। तो इसके बारे में नहीं कहा कि तौहीद से शुरू करो। ये बात भी जहन में आती है कि रसालत की भी बड़ी अहमियत है। रसालत की भी बड़ी अहमियत है। इस पर ईमान लाए बग़ैर दीन मुकम्मल नहीं होता। मगर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने रसालत के बारे में भी पैगाम नहीं भेजा। फिर ये बात भी समझ में आती है कि क़यामत के दिन भी बड़ी अहमियत है। उस दिन इंसान के नामा माल को देखा जाएगा, तोला जाएगा। उस दिन इंसान के मुक़द्दर के फ़ैसले होंगे। या वो ज़िंदगी की बाजी जीत जाएगा या ज़िंदगी की बाजी हार जाएगा। उस दिन की अहमियत के पेश नज़र क़यामत का तस्वर दिया जाता। यानी कि पहली नबी में ये चीज़ें आती, यानी कि तौहीद आती, रसालत आती, या फिर यानी कि रोज़ महशर, उसकी अहमियत सामने लाई जाती। मगर ऐसा नहीं किया गया, बल्कि फरमाया इकरा, यानी पढ़। तो मालूम हुआ कि अल्लाह ताला इस उम्मत को पढ़ता हुआ देखना चाहते हैं। इसलिए इल्म की बहुत फजीलत है। इल्म ही है जिसकी वजह से इंसान को फ़रिश्तों पर फजीलत है। ये वो सिफ़त है जिसकी वजह से अल्लाह ने बशर को इम्तियाज़ अता फरमाया। आप गौर करें कि फ़रिश्तों ने आदम अलैहिस्सलाम को सजदा किया, हालांकि वो बड़े इबादत गुज़ार थे। फ़रिश्तों के बारे में फ़रमाया अल्लाह ने कि अब एक तरफ फ़रिश्तों के बुज़ुर्ग जमात है जो हज़ारों साल इबादत कर चुकी है, और दूसरी तरफ चंद दिन पहले पैदा होने वाले आदम हैं। मगर मैदान हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के हाथ आया। अल्लाह ताला ने फ़रिश्तों को हुक्म दिया, तुम आदम को सजदा करो। ये फजीलत इसलिए है कि अल्लाह ताला ने आदम को इल्मुल अस्मा अता किया था, इल्मुल अशिया अता किया था, जिस वजह से उनको फ़रिश्तों पर भी फजीलत हासिल हो गई। यानी कि देखिए, हज़रत आदम को जब अल्लाह ने तख्लीक किया तो फ़रिश्तों को कहा है कि इनको सजदा करें। यानी कि फ़रिश्ते जो अल्लाह के बड़े मुकर्रब थे और मुकर्रब हैं, उनको अल्लाह कह रहा है कि मैंने ये जो मिट्टी का पुतला बनाया है आदम, इसको सजदा करो। यानी कि इंसान, तेरी फजीलत देखो कितनी है कि फ़रिश्ते तेरे को सजदा कर रहे हैं।
تو اس کے بعد عالم کی فضیلت، یعنی کہ علم تو بہت بڑی چیز ہے، لیکن عالم کی فضیلت، چنانچہ ابو ذر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس طرح 14ویں رات کے چاند کو تمام ستاروں پر فضیلت ہوتی ہے، اسی طرح ایک عالم کو عابد کے اوپر فضیلت ہوتی ہے۔ سیدنا انس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، روایت کرتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ زمین پر علماء کی مثال ایسی ہے جیسے آسمان کے اوپر روشن ستارے ہوتے ہیں۔ آسمان کی زینت ستاروں سے ہے تو زمین کی زینت ان پرہیزگار علماء سے ہے۔ ابو درداء فرماتے ہیں کہ عالم کے لیے ہر چیز استغفار کرتی ہے، حتیٰ کہ پانی کے اندر مچھلیاں بھی اس کے لیے استغفار کر رہی ہوتی ہیں۔ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قیامت کے دن 3 لوگ شفاعت کریں گے، سب سے پہلے انبیاء، دوسرے علماء اور شہداء کی شفاعت کی باری تیسرے نمبر پائے گی۔ تو معلوم ہوا کہ اللہ رب العزت کو یہ چیز بہت پسند ہے، میرے بندے علم حاصل کریں۔ طالب علم کی فضیلت کیا ہے؟ صفوان رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ جب کوئی بندہ علم حاصل کرنے کے لیے گھر سے نکلتا ہے تو فرشتے اس کے پاؤں کے نیچے اپنا پر بچھاتے ہیں، اس بات سے خوش ہو کر کہ وہ کتنے عظیم کام کے لیے اپنے گھر سے نکلتا ہے۔ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ جو بندہ علم حاصل کرنے کے لیے نکلتا ہے، اللہ رب العزت اس کے لیے جنت کے راستے کو آسان فرما دیتے ہیں۔ بلکہ ایک روایت میں تو یہاں تک فرمایا گیا کہ جو شخص علم کی طلب میں ہوتا ہے، جنت اس بندے کی طلب میں ہوتی ہے۔ انس رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو اپنے گھر سے علم حاصل کرنے کے لیے نکلتا ہے وہ اللہ کے راستے میں ہوتا ہے یہاں تک کہ لوٹ کر گھر واپس آ جائے۔ چنانچہ ابن عباس رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ 2 حریث ایسے ہیں جن کی حرص کبھی ختم نہیں ہوتی، ایک دنیا کا حریث جب تک قبر میں نہ پہنچ جائے، اور دوسرا علم کا حریث، اس کو بھی کبھی سیری نہیں ہوتی، وہ ہر لمحہ مزید علم حاصل کرنے کے لیے فکر مند رہتا ہے۔ جبل بن قیس رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ ایک شخص مدینہ سے دمشق حصول علم کے لیے آیا۔ ابو درداء رضی اللہ عنہ نے پوچھا کہ تمہارے اس سفر کا مقصد کیا تھا؟ انہوں نے کہا کہ فقط علم حاصل کرنا۔ تو انہوں نے فرمایا کہ میں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے یہ سنا کہ جو شخص علم حاصل کرنے کے لیے اپنے گھر سے نکلتا ہے، فرشتے اس کے پاؤں کے نیچے اپنے پار بچھاتے ہیں، مچھلیاں اس کے لیے مغفرت کی دعا کرتی ہیں، اور عالم کو عابد پر اس طرح فضیلت ہے جس طرح 14ویں کے چاند کو ستاروں کے اوپر فضیلت حاصل ہے۔ تو دوستو، یہ تو تھا علم، یعنی کہ اسلام کا سب سے پہلا حکم، سب سے پہلی وحی اقرا۔ تو علم کے بارے میں آپ کو میں نے کچھ بتایا، امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ تو اس کو لائک کریں، شیئر کریں تاکہ دوسروں کا بھی بھلا ہو۔ تو اللہ ہم سب کو دین اسلام پہ قائم رکھے اور اسی پہ ہماری موت ہو، آمین۔